बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अराइतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुल यतीम वला यहुद्दु वला तुआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन व यमनऊनल माऊन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अराइतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन। अल्लाह ताला फरमाता है, अराइतल्लज़ी, क्या तूने इसे देखा है? अराइतल्लज़ी, क्या तूने उसे देखा है? युकज़्ज़िबु बिद्दीन, जो रोज़े जज़ा को जुटलाता है। युकज़्ज़िबु, जुटलाता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है, क्या तूने ऐसे शख्स को देखा है जो रोज़े जज़ा को यानी आखिरत वाले दिन को, हिसाब किताब वाले दिन को जुटलाता है। फ़ज़ालिकल्लज़ी, फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुल यतीम। फ़ज़ालिकल्लज़ी, यही है वो, ज़ालिक का मतलब वो, यही है वो, यदुल यतीम, जो यतीम को धक्के देता है। यानी अल्लाह ताला फरमाता है, क्या तूने ऐसे शख्स को देखा है जो रोज़े जज़ा को जुटलाता है? फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुल यतीम, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि यही है वो आदमी, यही है वो शख्स जो यतीम को धक्के देता है। यानी उसका आखिरत पे ईमान नहीं है तो वो यतीम को धक्के देता है। वला यहुद्दु अला तुआमिल मिस्कीन, और वो मिस्कीन को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता। यानी वला यहुद्दु, वो तरगीब नहीं देता किसी को, यानी वो ना खुद खिलाता है ना दूसरे को तरगीब देता है, कि किसी को नहीं कहता कि मिस्कीन को खाना खिलाओ। वला यहुद्दु अला तुआमिल, तुआम का मतलब खाना, मिस्कीन को। यानी अल्लाह ताला फरमाता है कि वो आदमी ऐसा शख्स है जो रोज़े जज़ा को जुटलाता है। वो शख्स ऐसा है जो कि यतीम को धक्के देता है और मिस्कीन को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता है। यानी ना वो खुद खाना खिलाता है ना दूसरे किसी को उसकी तरगीब देता है कि मिस्कीन को खाना खिलाओ। यानी अल्लाह ताला ने ये यहाँ पे इस चीज़ को ज़िक्र किया है कि जो लोग आखिरत पे यकीन नहीं रखते, ईमान नहीं रखते, वही लोग जो हैं वो यतीम को धक्के देते हैं, उसका हक मारते हैं और मिस्कीन को खाना नहीं खिलाते, और ना मतलब एक दूसरे में रिवाज डालते हैं कि मिस्कीन को खाना खिलाओ, ना उसकी तरगीब देते हैं किसी को। फ़वाइलुल लिल मुसल्लीन, फ़वाइलुल लिल मुसल्लीन, तो इसके बाद अल्लाह ताला कहता है हलाकत है मुसल्लीन, उन नमाजियों के लिए। ठीक है, फ़वाइलुल लिल मुसल्लीन, अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन नमाजियों के लिए अफसोस, हलाकत है, जहन्नम की जगह। कौन से मुसल्लीन यानी नमाजी हैं? अल्लज़ीना, अल्लाह ताला ने आगे उसी की वजाहत कर दी। यानी यहाँ पे अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन नमाजियों के लिए हलाकत है, अफसोस है। कौन से नमाजियों के लिए? अल्लज़ीना, उन नमाजियों के लिए, उन लोगों के लिए, हुम अन सलातिहिम साहून, जो कि अपनी नमाज से गाफिल हैं। ठीक है, जो सही तरीके से अपनी नमाज अदा नहीं करते, वक्त पे अपनी नमाज अदा नहीं करते, और नमाज के जो लवाजमात हैं वो पूरे नहीं करते। ठीक है, यानी ये इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं जो कि अपनी नमाज़ों से गाफिल हैं। जो नमाज के लवाजमात हैं, यानी नमाज़ पढ़ने के बाद जो उसके असरात हैं, जो उसके तरीक़ाकार है, उस पर अमल नहीं करते, झूठ बोलना नहीं छोड़ते, फ़रेब देना, धोखा, तो ये सारी चीज़ें उसी में आती हैं कि अगर उसने नमाज़ पढ़ी है तो वो बाकी चीज़ों को भी अमल करे। अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाज़ों से गाफिल हैं। आगे अल्लज़ीना हुम युराऊन, और वो लोग रियाकारी करते हैं। ठीक है, यानी नमाज़ें भी पढ़ते हैं
اور دھوکہ بھی دیتے ہیں اور ریاکاری بھی کرتے ہیں۔ تو اس لیے یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس لیے ان کے لیے ہلاکت ہے کہ وہ نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ یہ کام بھی کرتے ہیں۔ الذین هم یراؤن، وہ ریاکاری کرتے ہیں، دکھاوے کے لیے نماز پڑھتے ہیں۔ ویمنعون الماعون، اور برتنے کی چیز کو یمنعون منع کرتے ہیں، یمنعون الماعون، اور روزمرہ کے استعمال کی چیز کو وہ دینے سے منع کرتے ہیں۔ ویمنعون الماعون، اور برتنے کی چیز وہ کسی کو دیتے نہیں ہیں اور روکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی نمازوں کے لیے، بے شک وہ نماز پڑھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ایسے نمازیوں کے لیے بھی ہلاکت کی۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا ہے اور اس میں کہا ہے کہ کیا تو نے اس شخص کو پہچانا جو روز جزا کو جٹلاتا ہے؟ تو اس میں اس کی پھر آگے علامت بتائی کہ ایک تو وہ بخیل ہے، دوسرا قیامت کا منکر ہے۔ بھلا ایسا شخص یتیم کے ساتھ حسن سلوک کیسے کر سکتا ہے؟ یتیم کے ساتھ تو وہی شخص اچھا برتاؤ کرے گا جس کے دل میں مال کی بجائے انسانی قدروں اور اخلاقی ضابطوں کی اہمیت و محبت ہوگی، اور دوسرا اسے اس بات کا یقین ہوگا کہ اس کے بدلے میں مجھے قیامت والے دن اچھی جزا ملے گی۔ یعنی یہ کام بھی وہی کرے گا جس میں یہ والی خوبیاں ہوں گی، اور ورنہ یہ یتیم کی طرح مسکین کو بھی دھکا ہی دے گا۔ اور نمازیوں سے مراد وہ لوگ ہیں جو نماز یا تو پڑھتے ہی نہیں ہیں یا پڑھتے رہتے ہیں لیکن پھر سست ہو گئے، یا نماز کو اس کے اپنے صحیح وقت پر نہیں پڑھتے، جب جی چاہتا ہے پڑھ لیتے ہیں، یا تاخیر سے پڑھنے کو معمول بنا لیتے ہیں، یا پھر خشوع و خضوع کے ساتھ نہیں پڑھتے۔ یہ سارے ہی مفہوم اس میں آ جاتے ہیں۔ اس لیے نماز کی ساری کوتاہیوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ یہاں اس مقام پر ذکر کرنے سے یہ بھی واضح ہے کہ نماز میں ان کوتاہیوں کو مرتکب وہی لوگ ہوتے ہیں جو آخرت کی جزا اور حساب کتاب پر یقین نہیں رکھتے۔ اسی لیے منافقین کی ایک صفت یہ بھی بتائی گئی ہے۔ تو ایسے لوگوں کا شیوا یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ ہوئے، یعنی ریاکاری سے مراد یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ ہوئے تو نماز پڑھ لی، ورنہ نماز پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں سمجھتے، صرف نمود نمائش اور ریاکاری کے لیے نماز پڑھتے ہیں۔ اور برتنے والی چیزوں سے مراد یہ ہے کہ گھر میں جو استعمال ہونے والی چیزیں ہیں، جو پڑوسی ایک دوسرے سے عادتاً مانگ لیتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ گھریلو استعمال کی چیزیں عادتاً دے دینا اور اس میں برا محسوس نہ کرنا اچھی صفت، اور اس کے برعکس بخل اور کنجوسی برتنا یہ منکرین قیامت کا یہ شیوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسے نمازیوں کے لیے ہلاکت کا ذکر کیا ہے کہ افسوس کیا ہے، یعنی کہ جو لوگ نماز تو پڑھتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ سارے برے کام نہیں چھوڑتے ہیں، تو اس لیے ان کے لیے یہ ہلاکت کا ذکر کیا گیا ہے۔